बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस्लाम की दुनिया में खुश आमदीद। नाज़रीन, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल में मबूस होने वाले आखिरी नबी थे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद तकरीबन 600 साल तक कोई नबी नहीं आया। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे आका सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारे जहानों के लिए रहमत बनाकर मबूस फरमाया और उन पर आखिरी आसमानी किताब कुरान मजीद नाज़िल फरमाई। नाज़रीन, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर जब इंजील नाज़िल हुई तो आपकी उम्र मुबारक 30 साल थी और नबूवत के 3 साल बाद यानी 33 बरस की उम्र में अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को आसमानों पर उठा लिया। नाज़रीन, कुरान करीम की 13 सूरतों में मुख्तलिफ नामों से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा मौजूद है। 26 मकामात पर ईसा, 23 मकामात पर इब्ने मरियम, 11 जगहों पर मसीही और एक मकाम पर अब्दुल्ला कहा गया है। नाज़रीन, कुरान करीम की 19वीं सूरत सूरह मरियम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा मोहतरमा के नाम पर है, जिसमें हज़रत मरियम सलामुल्लाह अलैहा बिन्त इमरान और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का किस्सा तफसील के साथ मौजूद है। इसके अलावा कुरान करीम की तीसरी सूरत सूरह आले इमरान, जिसमें हज़रत बीबी मरियम सलामुल्लाह अलैहा की पैदाइश का वाक़या सलामुल्लाह अलैहा के वालिद माजिद के नाम से मौसूम है, जिसमें हज़रत बीबी मरियम सलामुल्लाह अलैहा की पैदाइश का वाक़या बयान किया गया है। नाज़रीन, कुरान करीम की 5वीं सूरत सूरह अल-माइदा में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने बारगाह खुदाबंदी में दुआ की, जिस पर आसमानों से उस खाने का जिक्र है जिसकी फरमाइश हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों ने की थी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने बारगाह खुदाबंदी में दुआ की, जिस पर आसमान से खाने के दस्तरखान का नुज़ूल हुआ। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने हर नबी को उसके ज़माने के हालात और मुशाहिदात के मुताबिक मोइज़े अता फरमाए ताकि उनकी सदाकत, अफजलियत और बरतरी नुमायां रहे। और नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मोइज़ात का जिक्र करेंगे जो अल्लाह ताला ने उन्हें अता फरमाए थे। नाज़रीन, कुरान करीम में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के जिन मोइज़ात को बयान फरमाया है, मजमूई तौर पर उनकी तादाद 10 बनती है। नंबर 1, नाज़रीन, बगैर बाप के पैदा होना। नाज़रीन, कुरान मजीद में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जैसा करार दिया गया है। जिस तरह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम बगैर बाप और माँ के पैदा हुए, इसी तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी बगैर बाप के हज़रत मरियम सलामुल्लाह अलैहा से पैदा हुए। सूरह आले इमरान में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, बेशक अल्लाह ताला के यहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की मिसाल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जैसी है। नाज़रीन, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम भी फरिश्तों के साथ काफी अर्सा रहे। इसी तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी उस वक्त से फरिश्तों के साथ रह रहे हैं जब से उन्हें इस जमीन से आसमान की तरफ उठाया गया है और कुर्बे क़यामत तक उन्हीं फरिश्तों के साथ वो रहेंगे। नाज़रीन, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से जमीन की तरफ नाज़िल हुए, इसी तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी आसमान से जमीन पर उतरे। नंबर 2, नौमौलूदगी की हालत में कलाम करना। नाज़रीन, कुरान करीम में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की इब्तदाई गुफ्तगू इस हालत में हुई कि आप नौमौलूद थे। ये वो उम्र होती है जब बच्चा कुछ बोलने पर कादिर नहीं होता। आपने इसी उम्र में वसी और रीज़ कलाम फरमाया। इसका पस मंजर कुरान मजीद में यूँ बयान किया गया है, अब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को लिए हुए वो अपनी कौम के पास आईं। सब कहने लगे, मरियम तूने बड़ी बुरी हरकत की है। ए हारून की बहन, ना तो मेरा बाप बुरा था और न तेरी माँ बदकार थी। मरियम ने अपने बच्चे की तरफ इशारा किया। सब कहने लगे कि लो, अब हम गोद के बच्चे से कैसे बातें करने लगे। बच्चा बोल उठा कि मैं अल्लाह ताला का बंदा हूँ, उसने मुझे किताब अता फरमाई और मुझे अपना पैगंबर बनाया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हज़रत बीबी मरियम सलामुल्लाह अलैहा की गोद में कलाम करने लगे और कहने लगे, और मैं जहाँ कहीं भी हूँ उसने मुझे बाबरकत इंसान बना दिया है, यानी मखलूक खुदा को मुझसे दीन का नफा पहुँचेगा। और जब तक मैं इस दुनिया में जिंदा हूँ मुझे नमाज और ज़कात का हुक्म दिया है और मुझको मेरी वालदा का खिदमत गुजार बनाया है। मुझे सरकश और बदबख्त नहीं बनाया और मुझ पर अल्लाह ताला की तरफ से सलामती है। जिस दिन मैं पैदा हुआ, जिस दिन मुझे मौत आएगी और जिस रोज में क़यामत के दिन जिंदा होने की हालत में दोबारा उठाया जाऊंगा। नाज़रीन, यही है ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम जिसमें लोग झगड़ा कर रहे थे। मैं इससे मुतालिक बिल्कुल सच्ची बात कह रहा हूँ। अल्लाह ताला की शान के कतन ये मुनासिब नहीं कि वो किसी को अपनी औलाद बनाए, बल्कि वो इन सब से हर तरह से पाक है। वो जब किसी काम का इरादा फरमाता है तो बस हुक्म देता है कि हो जा, तो वो काम उसी वक्त हो जाता है। यकीनन मेरा और तुम सबका परवरदिगार अल्लाह है, इसीलिए उसी की इबादत करो। यही दीन पर चलकर जन्नत में जाने का सीधा रास्ता है। नंबर 3, मट्टी से परिंदा बनाकर अल्लाह के हुक्म से जिंदा करना। नाज़रीन, कुरान करीम ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मोइज़ात में एक बात ये भी जिक्र फरमाई है कि आप मट्टी से एक परिंदे की शक्ल बनाते, फिर उसमें फूंक मारते और वो परिंदा अल्लाह के हुक्म से जीता जागता परिंदा बन जाता।
سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اور عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کی طرف رسول بنا کر بھیجا۔ انہوں نے اپنی قوم سے فرمایا میں اپنے رب کی طرف سے تمہارے پاس ایک نشانی لے کر آیا ہوں اور وہ یہ ہے کہ میں تمہارے سامنے گارے یعنی چکنی مٹی سے پرندے کی ایک شکل بناتا ہوں، پھر اس میں پھونک مارتا ہوں تو وہ بجان مٹی کا پتلا اللہ کے حکم سے جیتا جاگتا صحیح سالم پرندہ بن جاتا ہے۔ نمبر 4، پیدائشی اندھے کی بینائی لٹانا۔ ناظرین، قرآن مجید نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات میں ایک بات یہ بھی ذکر فرمائی کہ آپ پیدائشی لا علاج اندھے پر ہاتھ پھیرتے تو اللہ کے حکم سے اس کی بینائی آ جاتی۔ ناظرین، سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہنے لگے اور میں اللہ کے حکم سے پیدائشی اندھے کو تندرست کر دیتا ہوں۔ نمبر 5، برس والے مریض کو صحت یاب کرنا۔ قرآن کریم میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اس معجزے کا ذکر موجود ہے کہ آپ برس والے لا علاج مریض پر ہاتھ پھیرتے تو وہ اللہ کے حکم سے تندرست ہو جاتا ہوں۔ ناظرین، سورہ آل عمران میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے یہ بات موجود ہے، کیا فرماتے ہیں اور میں برس والے لا علاج شخص کو تندرست کر دیتا ہوں۔ نمبر 6، مردوں کو اللہ کے حکم سے زندہ کرنا۔ ناظرین، قرآن مجید میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جن معجزات کا ذکر ہے ان معجزات میں سب سے عظیم معجزہ جو اللہ رب العزت نے اپنے پیغمبر جناب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیا تھا وہ یہ تھا کہ آپ مردوں کو مخاطب ہو کر فرماتے کہ اللہ کے حکم سے کھڑے ہو جاؤ اور وہ زندہ ہو جاتے، اور فرمایا کہ میں مردوں جس میں بظاہر زندگی کے اثار دکھائی نہ دیں ان کو زندہ کر دیتا ہوں۔ نمبر 7، بغیر دیکھے کھائی اور ذخیرہ کی ہوئی چیزوں کی خبر دینا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جو معجزات عطا فرمائے تھے ان معجزوں میں ایک معجزہ یہ بھی تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے سامنے جب کوئی شخص آتا تو آپ اسے دیکھ کر بتا دیتے کہ اس نے کیا کھایا اور یہ بھی بتا دیتے کہ اس نے گھر میں ذخیرہ کر کے کیا رکھا ہوا ہے۔ ناظرین، قرآن کریم کی سورہ آل عمران میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اور تم لوگ اپنے گھروں سے جو چیز کھا کر آتے ہو یا ذخیرہ کر کے آتے ہو میں وہ بغیر دیکھے تم کو سب ٹھیک ٹھیک بتا سکتا ہوں۔ نمبر 8، پکے پکائے کھانوں کا دسترخوان اترنا۔ ناظرین، قرآن مجید میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات میں یہ بات موجود ہے کہ آپ نے دعا فرمائی کہ آسمان سے پکے پکائے کھانوں کا دسترخوان نازل فرما۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے حضرت عیسیٰ ابن مریم نے دعا کی کہ اے اللہ ہم پر آسمانوں سے پکے پکائے کھانوں کا دسترخوان نازل فرما جو ہمارے اگنوں اور پچھلوں کے لیے خوشی کا سامان بن جائے، اور آپ کی طرف سے ایک بڑی نشانی نبوت اور رسالت کے حق ہونے پر ایک معجزہ ہو، اور ہمیں یہ عظیم نعمت عطا فرما کیونکہ آپ سب سے بہتر نعمتیں عطا فرمانے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں تم پر وہ دسترخوان جس کی تم نے مجھ سے دعا مانگی ہے وہ ضرور اتاروں گا، لیکن اس کے بعد میری قوم میں جو شخص بھی کفر کرے گا اس کو میں ایسی سزا دوں گا جو دنیا جہاں والوں میں کسی کو بھی نہیں دی گئی ہو۔ ناظرین، نمبر 9، آپ کا زندہ حالت میں آسمانوں پر اٹھایا جانا۔ ناظرین، قرآن کریم میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات میں ایک بات یہ بھی ذکر فرمائی کہ آپ کو زندہ آسمانوں میں اٹھا لیا گیا۔ اس کی وجہ یہ بنی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب دین حق کی تبلیغ فرمائی تو یہودی لوگوں نے اسے اچھا نہ سمجھا کیونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد سے پہلے لوگوں کا رجحان یہودیوں کی طرف تھا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد سے اس رجحان میں کمی آ گئی تو وہ لوگ حسد کا شکار ہو گئے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دشمن بن گئے، قتل کرنے کا منصوبہ بنایا لیکن اس میں کامیاب نہ ہو سکے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمانوں کی طرف اٹھا لیا۔ سورہ نساء میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا اور یہودیوں نے کفر اختیار کیا اور حضرت مریم پر نعوذ باللہ ناجائز جنسی تعلقات کا بہت بڑا بہتان لگایا اور یہ کہا کہ ہم نے اللہ کے رسول حضرت مسیح ابن مریم کو قتل کر دیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی تردید کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ غلط کہتے ہیں، نہ تو انہوں نے عیسیٰ کو قتل کیا تھا اور نہ ہی سولی دے پائے تھے بلکہ انہیں اشتباہ ہو گیا، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ جن لوگوں نے اس کے بارے میں اختلاف کیا ہے وہ اس میں شک کا شکار ہوئے ہیں۔ یقیناً وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل نہیں کر پائے بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو زندہ آسمانوں میں اپنے طرف اٹھا لیا تھا، اور اللہ تعالیٰ بڑا صاحب اقتدار اور حکمت والا ہے۔ نمبر 10، قرب قیامت دوبارہ نازل ہونا۔ ناظرین، قرب قیامت حضرت عیسیٰ علیہ السلام دوسرے آسمان سے نازل ہوں گے، دجال کا خروج ہو چکا ہوگا اور امام مہدی علیہ السلام دمشق کی جامع مسجد میں نماز فجر کی تیاری میں ہوں گے۔ اسی دوران اللہ کے پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی بن کر آسمان سے جامع مسجد کے مشرقی مینار پر 2 فرشتوں کے پروں پر ہاتھ رکھے ہوئے نازل ہوں گے اور نماز سے فراغت کے بعد امام مہدی علیہ السلام کی حمایت میں دجال پر چڑھائی کریں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی سانس میں یہ تاثیر ہوگی کہ کافر اس کی تاب نہ لا سکے گا، جہاں تک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نظر جائے گی وہاں تک آپ کا سانس پہنچے گا، اس سانس کے پہنچتے ہی کافر مرتے جائیں گے۔ دجال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھتے ہی ایسا پگھلنے لگے گا جیسے نمک پانی میں پگھل جاتا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کا تعاقب کریں گے اور باب لد پر جا کر
उसको अपने नेज़े से कत्ल करेंगे और उसका खून मुसलमानों को दिखाएंगे। उसके बाद लश्कर इस्लाम दज्जाल के लश्कर का मुकाबला करेगा। नाज़रीन, उस लश्कर में जो यहूदी होंगे उन्हें मुसलमानों का लश्कर खूब कत्ल करेगा। इस तरह ज़मीन दज्जाल यहूद के नापाक वजूद से पाक हो जाएगी। नाज़रीन, हमें उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में अपने ख्यालात का इजहार करना मत भूलिएगा। इसके साथ ही हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।